बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ ख़ान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानब से आप लोगों को अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप सब लोग जहाँ जहाँ भी हैं अपने दोस्त अहबाब अपने अजीज़ व कारब के साथ बखैर व आफ़ियत होंगे और खुश खुरम भी होंगे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं कि आप हमेशा इसी तरह खुश खुरम रहें और ज़िंदगी भर किसी भी दुख का सामना ना करें, आमीन। वीडियो में आगे चलने से पहले हमारी हमेशा की तरह आपसे इल्तिमास है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। साथ साथ आपसे इल्तिमास है कि आप कमेंट्स के सेक्शन में जाकर, कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। आपकी राय हमारे लिए मोहतरम है और हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है। शुक्रिया। आज का वीडियो जो है वो कल जो मैंने अपना एक वीडियो अपलोड किया था, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। तो ये आज उसका दूसरा और आखिरी हिस्सा है। इंशाअल्लाह इसको आज मैं ख़त्म कर लूँगा इस टॉपिक को, और फिर कल से किसी और टॉपिक का इंतखाब करेंगे। तो कल मैं आपसे बात कर रहा था और मैंने आपको बताया था कि जो आपका क़िबला अव्वल है शुरू से ही उसको पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, बाद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में यरूशलेम पर ईसाइयों का कब्ज़ा था और उन्होंने यहाँ पर एक बहुत बड़ा मंदिर भी तामीर किया हुआ था, और इसके बैतुल मुक़द्दस के अहाते में उन्होंने गिरजाघर की तामीर की हुई थी और ताबूत सकीना की जगह पर वो आलैशें फेंका करते थे, क्योंकि ताबूत सकीना जो है वो उनके लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं, यहूदियों के लिए, ईसाइयों के लिए नहीं। तो ईसाई उसकी जगह पर, जहाँ पर ताबूत सकीना की जगह थी, उस पर अपनी तमाम गंदगी फेंक दिया करते थे। उसकी वजह यह थी कि वो यहूदियों से भी नफरत करते थे और उनके अकीदे के भी ख़िलाफ़ थे, और उनको तकलीफ़ देने के लिए वो ये सब कुछ किया करते थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब यरूशलेम फ़तह किया तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वहाँ मस्जिद तामीर कराई, और कुरान में मौजूद मिराज वाले वाक़े की निस्बत से उसका नाम मस्जिद अक्सा रखा गया। यहूदियों की दीवार गिरिया भी उसी के अहाते में मौजूद थी। इससे यहूदियों को ज़ायरीन यानी कि ज़ियारत करने वाले जो लोग होते हैं, जो अपनी ज़ियारतों पर जाते हैं, अपने मुक़द्दस मुकामात की ज़ियारत करने के लिए जाते हैं, तो यहूदियों को भी ज़ायरीन की हैसियत से उस मस्जिद में आने की इजाज़त दे दी गई। खिलाफत अब्बासिया तक यरूशलेम एक मुस्लिम मुल्क रहा, मुसलमानों का एक मुल्क रहा। फिर खिलाफत अब्बासिया के बाद उसको ईसाइयों ने दोबारा अपने कब्ज़े में कर लिया। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने इस शहर को आज़ाद कराने के लिए ईसाइयों पर तकरीबन 50 से ज़ायद हमले किए और जंगें की, और उसके बाद उन्होंने यरूशलेम को दोबारा हासिल कर लिया और उसे सल्तनत उस्मानिया के ज़ेर असर कर दिया। और ये सिलसिला, ये उसका स्टेटस जो है यरूशलेम का, तकरीबन 700 साल तक इसी तरह रहा। यहूदियों को भी दीवार गरिया तक अपने मजहबी त्यौहारों की आज़ादी रही और यहूदी आहिस्ता आहिस्ता यरूशलेम में दोबारा एक नए सिरे से आबाद होना शुरू हो गए, क्योंकि पहले तो ये यहाँ से चले गए थे। फिर दोबारा जब उनको अपनी मजहबी तालीमात की आज़ादी हासिल हुई तो उन्होंने दोबारा उसमें आना शुरू हो गया और फिर यरूशलेम में आबाद होना शुरू हो गए। फिर यहाँ पर आबाद होने के बाद उन्होंने सल्तनत उस्मानिया के जो हुक्मरान थे, जो सुल्तान हुआ करते थे, उनको मुख्तलिफ़ किस्म की तरगीबें दी, मुख्तलिफ़ किस्म की उनको जो है वो मुनाफा बख्श तरगीबात दी, लालच दिए एक किस्म के, कि वो यरूशलेम उनके हवाले कर दें, यहूदियों के हवाले कर दें। लेकिन वहाँ से उनको हमेशा नाकामी हुई और वो यरूशलेम को हासिल करने में कामयाब ना उसके अपनी दौलत के बल पर भी, अपनी दौलत के बल पर, या अपने जो वो लालच देते थे मुसलमानों को, उसकी वजह से किसी भी तौर पर उनको इसमें कामयाबी हासिल नहीं हुई। फिर उसके बाद क्या हुआ कि दूसरी जंग अजीम शुरू हो गई, जिसमें हिटलर ने उनको चुन चुन कर मारा और एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन कम व बेश 60 लाख के करीब यहूदियों को मार दिया गया, और ये फिर दोबारा दर बदर भागने पर मजबूर हो गए। और फिर ये इनमें ये सोचदार आई, इतनी मसाइब के बाद, इतनी मुसीबतों के बाद इनको ये अकल आई, उनको ये सोच आई कि उनका एक अपना वतन होना चाहिए, उनकी अपनी एक सरजमीन होना चाहिए, और उनको अब अपनी
पहचान बनाना होगी, क्योंकि तौरात में उनकी जो मुकद्दस किताब है तौरात, उसमें मौजूद उनके अरूज की कई निशानियां ज़ाहिर हो चुकी थी कि तौरात में जो उनके अरूज की या जो उनकी बालादस्ती की जो निशानियां हैं, उनमें से कई निशानियां उस वक्त तक ज़ाहिर हो चुकी थी, सामने आ चुकी थी, और वो ये तस्लीम कर चुके थे कि उनका आखिरी मसीहा दज्जाल होगा, जिसकी बदौलत उनका पूरी दुनिया में बोलबाला होगा और वो पूरी दुनिया पर हुकूमत करेंगे और पूरी दुनिया पर उनका कब्ज़ा होगा। खिलाफत उस्मानिया के ख़ात्मे के बाद उन्होंने बरतानिया से साजबाज की, और जो मैं अपनी एक और वीडियो में भी पहले आपको बयान कर चुका हूँ कि बरतानिया ने किस तरह जब उसका इक़्तिदार यहाँ से ख़त्म हुआ, जब बरतानवी कमज़ोर हो गए, उस तरफ एक तरफ उन्होंने बरसगीर की तकसीम की, दूसरी तरफ जहाँ पर भी उनको मुश्किलात पेश आ रही थी तो उन्होंने इनको दो अलग ममलकत में तकसीम कर दिया, फ़लस्तीन को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया, और इस तरह उन्होंने साजबाज करके मगरबी ममालिक के साथ मिलकर और यूएनओ के साथ मिलकर ख़ुद को एक अलग मुल्क के तौर पर तस्लीम करा लिया, और यूं इसराइल दुनिया के नक्शे पर एक अलग मुल्क बनकर उभरा। फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अपनी शैतानी चालू और दूसरे गैर मुस्लिम ममालिक की मदद से आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने फ़लस्तीन और मिस्र के इलाकों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया, और उन्होंने जो ममालिक अरब ममालिक उनसे जंग के लिए आए उसमें उन्होंने उनको शिकस्त दी। इन जंगों का भी अहवाल मैं अपने पिछले एक वीडियो में बयान कर चुका हूँ। और इस छोटे से मुल्क से तमाम मुस्लिम ममालिक जो है ना वो शिकस्त खाते रहे, और उनको तकरीबन 3 जंगें हुई, तीनों में उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा। इस दौरान में ईसाइयों को ये एहसास हुआ और उन्होंने ये महसूस किया, उन्होंने ये सोचा कि इसराइल अगरचे एक छोटा सा मुल्क है लेकिन भला का ताकतवर मुल्क है, और इससे लड़ने की बजाय बेहतर यह है कि उसके साथ अच्छे ताल्लुकात बनाए जाएं, और सियासत के तहत उन्होंने इसराइल के ख़िलाफ़ लड़ने की बजाय उनके साथ दोस्ती का रिश्ता बनाना शुरू कर दिया, क्योंकि ईसाइयों की ये सोच थी कि उनका और यहूदियों का एक दुश्मन है। वो होता है ना कि दुश्मन का दुश्मन जो है वो आपका दोस्त है। तो उन्होंने कहा कि उनका और यहूदियों का एक ही दुश्मन है, और वो है इस्लाम और मुसलमान, जो कि यहूदियों के दुश्मन थे मुसलमान। और उन्होंने बाकायदा अपने गिरजाघरों में तकरीबात मुनक्किद करके यहूदियों को आम माफ़ी का ऐलान कर दिया और उनको माफ़ी दे दी। मुख्तलिफ ममालिक जो ईसाई कंट्रीज़ थे उन्होंने यहूदियों को माफ़ कर दिया और उनके साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। सियासी और इक़्तिसादी तौर पर इन मुफाद परस्तों ने एक दूसरे के अज़ली और जानी दुश्मनों ने हाथ मिला लिया और यकजहती के बंधन में बंध गए। 2000 साल से इनकी दुश्मनी चल रही थी, लेकिन उन्होंने 2000 साल के बाद उस दुश्मनी को ख़त्म कर दिया और एक ही सफ़ में खड़े हो गए। अब उनका दोनों का एक ही मुश्तरका दुश्मन था और वो थे मुसलमान। कुरान की ये बात भी जहाँ पर सच साबित हो गई कि यहूद और नसारा जो दोनों हैं वो एक दूसरे के दोस्त हैं, वो मुसलमानों के दोस्त कभी नहीं हो सकते। यहूदियों के क़ैद के मुताबिक वो हैकल सुलेमानी की हिफाजत नहीं कर पाए, तो वो ख़ुद को सज़ा देते हैं, और वो सज़ा क्या है, वो दीवार गरिया पर जाकर रोते हैं, अपने आप को कसूरवार चलाते हैं, दीवार गरिया पर जाके आहुजारी करते हैं, रोते हैं और वहाँ पर माफ़िया मांगते हैं। यहूदी ईमान रखते हैं, उनका ये इत्काद है, उनका ये यकीन है कि तीसरी बार भी दुनिया पर उनकी हुकूमत होगी, और इस दफ़ा किसी ख़ास खित्ते पर नहीं बल्कि पूरी दुनिया में उनकी हुकूमत होगी, और उसकी वो तैयारी भी कर चुके हैं। लेकिन उसमें क्या है कि उनको एक कबाहत पेश आ रही है, एक रुकावट पेश आ रही है, और वो ये है कि उनको दुनिया भर में हुकूमत करने के लिए मस्जिद अक्सा को गिराना होगा, और मस्जिद अक्सा को गिराने की तैयारी भी मुकम्मल हो चुकी है, क्योंकि उनके अकीदे के मुताबिक मस्जिद अक्सा को गिराकर वहाँ पर हैकल सुलेमानी की तामीर की जाएगी, और वहाँ पर फिर ताबूत सकीना जो है वो रखा जाएगा, जो कि वो ऑलरेडी हासिल कर चुके हैं। ताबूत सकीना उनके कब्ज़े में है। लेकिन अब एक और मसला है, और वो मसला है सुर्ख गाय का। मैं अपने पिछले वीडियो में इस चीज़ का जिक्र कर चुका हूँ। उनके मुताबिक वो नापाक हैं उस वक्त तक कि जब तक सुर्ख गाय की कुर्बानी ना दें। सुर्ख गाय की कुर्बानी देंगे
تو اس کے بعد وہ پاک ہو جائیں گے اور ان کے گناہ دھل جائیں گے اور ان کو وہ عروج حاصل ہوگا جس کی تورات میں بشارت کی گئی ہے۔ 100 سالوں سے وہ اس گائے کو تلاش کر رہے ہیں۔ انہوں نے ٹیکنالوجی کے ذریعے بھی مزید سرخ گائے بنانے کے تجربے کیے لیکن ناکام ہو گئے۔ یہ جو کلوننگ وغیرہ کا ایشو ہے نا، یہ اصل میں وہی چیز ہے کہ وہ اپنی سرخ گائے جو ہے نا وہ بنانا چاہتے ہیں ٹیکنالوجی کی مدد سے۔ اور سرخ گائے ان کا یہ ہے کہ یہ وہ گائے جس کا میں پچھلے حوالے میں ذکر کر چکا ہوں کہ جس نے مرنے کے بعد جب اس کو زندہ کیا گیا تو اس نے گواہی دی کہ اس کا قاتل کون ہے، اس کا نام اس نے بتایا تھا۔ اور سرخ گائے کے بارے میں یہ بھی ہے ان کا عقیدہ کہ اس کا ایک ایک بال سرخ ہوگا اور کہیں پر بھی ایک دانے کے برابر، ایک ذرے کے برابر، ریت کا جو ایک ذرہ ہوتا ہے نا اس کے برابر بھی اس میں کوئی سفیدی یا کالا پن نہیں ہوگا۔ تو اب ان کو 2019 میں یہ جو تجربے کرتے رہے، اس کے بعد 2019 میں امریکہ سے ان کو ویسی ہی 5 گائیں مل گئیں۔ ان پر سرخ رنگ کے علاوہ اور کوئی رنگ نہیں تھا اور ان کو کسی کام کے لیے استعمال بھی نہیں کیا گیا تھا، یعنی کہ یہ مقدس تھیں، ان کو کہیں کر کام پر نہیں لگایا تھا، کہیں استعمال نہیں کیا گیا تھا اور ان کا رنگ جو ہے ان کے عقیدے کے مطابق بالکل سرخ ہے۔ پھر یہ چیک کرنے کے لیے کہ ان کے اوپر کسی قسم کی کوئی بیماری تو نہیں ہے، وہ بیمار تو نہیں ہے یا ان کے اوپر کوئی بیماری اثر تو نہیں رکھتی، تو پھر اس کے بعد پوری دنیا میں کووڈ کا جو ہے شوشہ چھوڑا گیا اور کووڈ پھیلایا گیا۔ یہ ایک الگ موضوع ہے جس پر کسی وقت میں آپ سے بات کروں گا اور انشاءاللہ میں حوالوں سے ثابت کروں گا کہ یہ کووڈ جو تھا وہ ایک پھیلائی ہوئی انسان کی پھیلائی ہوئی بیماری تھی۔ اور دنیا میں کووڈ پھیلا کر مختلف جانوروں کے ساتھ ان کو بھی ٹیسٹ کیا گیا لیکن ان پر بیماری کا کوئی اثر نہیں، دوسرے جانوروں پر ہوا مگر وہ جو 5 سرخ گائے تھیں ان کے اوپر اس کا کسی قسم کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ اور یہ سرخ گائے کے بارے میں جو ہے یہ آپ گوگل میں سرچ کر سکتے ہیں، یہاں پر ریڈ ہائفر مسٹری جو ہے وہ آپ اگر چیک کریں تو اس میں آپ کو سرخ گائے کے بارے میں پوری تفصیل مل جائے گی۔ قصہ مختصر یہ کہ قرب قیامت اور دجال کے ظہور والی تمام نشانیاں اور تیاریاں وہ مکمل کر چکے ہیں۔ اپنی مرضی کے ڈاکٹر، انجینئر بچے پیدا کرنا ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ 9D ٹیکنالوجی کی مدد سے ایک جگہ پر ہوتے ہوئے کئی جگہوں پر اپنے آپ کو دکھا سکتے ہیں، ظاہر ہو سکتے ہیں۔ اپنی مرضی کے موسم بنانا، بارش برسانا، دنیا میں چند دنوں میں پوری دنیا میں چکر لگا لینا، یہ ساری دجالی نشانیاں ہیں، کیونکہ دجال ہی ایسا ہوگا کہ جو پوری دنیا میں چکر اس طرح لگا سکے گا۔ ہمارے مذہب میں قیامت کی نشانیوں کی انہوں نے اچھی سی تیاری کر لی ہے۔ غرقت کے درخت لگا دیے ہیں جو کہ قرآن پاک میں جس کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور غرقت کون سا درخت ہے جو ان کو پناہ دے گا جب دجال اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جنگ ہوگی، کیونکہ اس وقت پتھر اور ہر چیز گواہی دے گی، ہر چیز کی زبان ہوگی، وہ سب یہ گواہی دیں گے کہ یہودی ان میں چھپے ہوئے ہیں۔ وہ اس چیز کا اظہار کریں گے کہ ان کے پیچھے یہودی چھپے ہوئے ہیں سوائے غرقت کے درختوں کے، کہ جو ان کے بارے میں کوئی گواہی نہیں دے گا اور ان کو چھپنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ تو انہوں نے غرقت کے درختوں کی کاشت شروع کی ہوئی ہے اور ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں غرقت کے درخت لگائے جا رہے ہیں اور یہ سب قرب قیامت کی نشانیاں ہیں۔ اور ہیکل سلیمانی نے بھی قرآن کے اس کے مطابق بھی جو قرآن میں اس کے بارے میں بات کی گئی ہے، ہیکل سلیمانی کی تعمیر لازمی ہے اور پھر اصل جنگ ہوگی۔ جب ہیکل سلیمانی تیسری دفعہ مکمل ہو جائے گا، تعمیر ہو جائے گا، تو پھر اس کے بعد تیسری جنگ ہوگی۔ اصل جنگ جو ہے، اب اس پر جو ذکر کریں، یہ جو جنگیں ہو رہی ہیں یہ جنگیں کسی مالی مقاصد کی خاطر نہیں ہیں۔ ان جنگیں جو ہیں، یہ جنگیں جو ہو رہی ہیں، اصل جنگ اس کے پیچھے عقائد کی جنگ ہے۔ ہم بحیثیت مسلمان اپنے عقائد میں بہت کمزور ہیں، نماز ادا کریں یا نہ کریں تو ہمیں کوئی فکر نہیں ہوتی، یہ کہہ کر سوچ جاتے ہیں کہ ہم تو الحمدللہ مسلمان ہیں، ہم نے تو جنت میں جانا ہی ہے نا، ٹکٹ تو ہم نے لیا ہوا ہے نا اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ نماز ادا کریں یا نہ کریں اس کی کوئی فکر نہیں ہے۔ بہن بھائیوں کا حق کھا کر خوشی محسوس کرتے ہیں، مذہب سے دور ہو گئے ہیں، فرقہ بازی میں مبتلا ہو گئے ہیں، کتنے فرقے ہم نے بنائے ہوئے ہیں اس سے آپ سب لوگ واقف ہیں۔ اور فلسطین کے لیے اب جتنا ظلم و ستم فلسطین پر ہو رہا ہے اس کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم صرف یہ کر رہے ہیں کہ ان کے لیے دعا کرتے ہیں اور احتجاج کرتے ہیں۔ احتجاج بھی اپنے ملک میں، اور جب احتجاج میں ہمیں زیادہ جوش و جذبہ آتا ہے
تو اپنے ملک کی املاک کو ہی نقصان پہنچانا شروع کر دیتے ہیں، اور فلسطین کی حمایت کا اب یہی ایک ہی ذریعہ ہمارے پاس رہ گیا ہے۔ اب یہ بتائیں مجھے کہ کیا ہم اپنے عقائد میں اتنے مضبوط ہیں کہ ڈالر کے بہکاوے میں نہ آئیں؟ کیونکہ ہماری تو ہر چیز ڈالر کے پیچھے ہے، ہم نے تو ڈالر کا پیچھا کرنا ہے نا، ڈالر ہمارے پیچھے نہیں ہے، ہم ڈالر کے پیچھے ہیں۔ اپنی جھولیاں پھیلا کے ڈالر اکٹھے کرنے میں ہم کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ امریکہ کے ایک سفیر نے یہاں تک کہنے کی جسارت کی تھی کہ پاکستانی تو اپنی ماں کو بھی بیچنے میں ڈالر کے لیے بیچنے میں کوئی شرم و حیا محسوس نہیں کریں گے، کوئی اور محسوس نہیں کریں گے۔ اپنی ماں سے مراد ان کی ہماری سرزمین تھی، اور آپ اگر آنکھیں کھول کر دیکھیں تو وہی ہو رہا ہے۔ ہم میں سے کتنے ایسی لوگ ہیں جن کا بس چلتا ہے تو ہمارے ملک کے سودے کرتے پھر رہے ہیں، خصوصاً کچھ سیاستدان۔ کیا اگر ہم اپنا یہودیوں کے ساتھ مقابلہ کریں، ان کے ساتھ موازنہ کریں، تو ہم مجاہدین کی فہرست میں آتے ہیں؟ کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مجاہد ہیں اور ہم یہودیوں سے یا عیسائیوں کے ساتھ مقابلہ کر لیں گے؟ ہم مجاہد ہیں یا ہم صرف سوشل میڈیا کے مجاہد ہیں جو سوشل میڈیا پر بیٹھ کے اپنے زبان سے فائرنگ کرتے رہتے ہیں اور ادھر سے ادھر ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو مارتے رہتے ہیں اپنی زبان کی مار زبان سے؟ اگر دجال آ جائے اور دجال آ جائے اور توبہ کے دروازے بند ہو جائیں تو ہم کیا کریں گے؟ کیونکہ دجال کے بعد آنے کے بعد کوئی توبہ نہیں ہوگی۔ اس کا صرف ایک ہی بات کی گئی ہے قرآن میں کہ اس وقت جب دجال ہوگا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا تو جو ایمان والے ہوں گے وہ حضرت عیسیٰ کی طرف چلے جائیں گے، اور باقی جو سارے کے سارے ہیں وہ دجال کی طرف چلے جائیں گے۔ پہلے تو ساری دنیا دجال کی طرف جائے گی، اس کے بعد حضرت عیسیٰ کا ظہور ہوگا، تو پھر اس کے بعد ایمان والے ان کی طرف جائیں گے۔ سوچیں، اس پر غور کریں کہ آخرت کی ہم نے کیا تیاری کی ہے۔ آخرت کی تیاری ہم نے یہی کی ہے کہ ہم نے گھر گھر میں جو ہے موسیقی کے ڈسکو ٹیپ کھولے ہوئے ہیں، ہر گھر میں ہماری عزت و غیرت اور حمیت جو ہے وہ سر بازار نیلام ہو چکی ہے۔ ٹکے ٹکے کے ملک ہیں جو ہماری کوئی قدر نہیں کرتے۔ ایٹمی طاقت ہونے کے باوجود پاکستان اسلامی ملک میں سب سے زیادہ پاورفل کنٹری ہے۔ اٹ از دا اونلی اسلامک کنٹری وچ از ہیونگ اٹامک پاور۔ اٹامک بمز ہیں ہمارے پاس جن کی کوالٹی ہمارے دشمن ملک سے بھی زیادہ بہتر ہے۔ لیکن کیا ہم میں وہ جوش و جذبہ ہے؟ کیا ہم میں ایمان کی وہ قوت ہے کہ جس کی وجہ سے ہم ان ہتھیاروں کا ضرورت کے وقت استعمال بھی کر سکیں؟ ہم تو ان بے بس معصوم اور نہتے فلسطینیوں کی حفاظت تک کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہمارے پاس اتنے ہتھیار ہیں لیکن ہم کوئی حرکت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ صرف اپنے دفاتر میں ایئر کنڈیشن کی ٹھنڈک میں بیٹھ کے احتجاجاً مراسے بھیجتے رہتے ہیں اور ایک بیان داغ دیتے ہیں کہ فلسطین اور اسرائیل کی جنگ فوراً بند کر دی جائے، ورنہ اس کے نتائج بہت بھیانک ثابت ہوں گے۔ اور بھائی اس کے نتائج تو بھیانک ثابت ہو رہے ہیں ان معصوم فلسطینیوں کے لیے، ہمارے لیے تو نہیں ہے نا۔ آپ کہتے ہیں اس کے نتائج بھیانک ثابت ہوں گے، تو کیا آج تک کوئی ایسا بھیانک نتیجہ آپ لوگ دکھا سکتے ہیں جو اسرائیل کے لیے بھیانک ثابت ہوا ہو؟ ابھی آج کی جو خبریں ہیں وہ جہاں پر ہیں کہ تقریباً آج کی 24 گھنٹے کی اسرائیلی بمباری میں 750 کے قریب فلسطینی شہید ہوئے ہیں، اور جس میں 350 کے قریب بچوں کی تعداد ہے۔ اس وقت تک تقریباً 9000 کے قریب فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جن میں تقریباً 3500 بچے ہیں اور 2500 کے قریب عورتیں، یعنی کہ 50% سے زیادہ معصوم بچے اور معصوم عورتیں ہیں، وہ شہید ہو چکی ہیں۔ ہم کیا کر رہے ہیں ان کے لیے؟ انسانی بنیادوں پر جو امداد بھیجنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مصر کے بارڈر کے رفح بارڈر جو مصر کی طرف سے ہے، وہاں پر ان کافروں کو روکا جا رہا ہے۔ گزشتہ 5 دنوں کے اندر صرف غالباً 54 کے قریب ٹرک جو ہے وہ کچھ امدادی سامان لے کر پہنچے ہیں، فلسطین پہنچے ہیں، جو آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے وہ تعداد۔ جہاں پر روزانہ 750 کے قریب ٹرک کراس کیا کرتے تھے کھانے پینے کا خوردنوش کا سامان لے کر، وہاں پر 7 دنوں میں تقریباً 54 ٹرک گئے ہیں۔ اور جو باقی چیزیں ہیں، جو حالات ہیں وہاں کے، ان سب آپ لوگ واقف ہیں، ٹی وی پر، میڈیا چینلز پر ساری چیزیں آ رہی ہیں۔ کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ فلسطین میں کیا ہو رہا ہے، ہر کوئی اس چیز سے واقف ہے۔ آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے۔ ورلڈ از اے گلوبل ولیج،
इतनी सी विलेज बन के रह गई है। दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक इन्फॉर्मेशन पहुँचने में चंद सेकेंड ही लगते हैं। हमारे पास सारी इतलात मौजूद हैं, मगर हमारे हुक्मरान हूँ या हमारे अवाम हूँ, हम हूँ या आप हूँ, हम सब लोगों ने आंखें बंद की हुई हैं कि हमारी तरफ तो कोई ख़तरा नहीं आ रहा। खुदारा ये आंखें खोलें और अपने दिल पर हाथ रख कर सोचें कि हम एक मुसलमान की हैसियत से, एक गैरतमंद कौम की हैसियत से क्या इसी किरदार के मुस्तहिक हैं जो हम अदा कर रहे हैं। ये सवाल आपके लिए मैं छोड़ के जा रहा हूँ। इंशाअल्लाह ज़िंदा रहे तो अगले वीडियो के साथ फिर जल्दी हाजिर खिदमत होऊंगा। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। अल्लाह निगहबान। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम और शुक्रिया।